खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। समूह अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया डोमिनिका के सदर को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। क़तरी डिप्लोमेसी खित्ते के अमन व इस्तेहकाम को बरकरार रखने के लिए कोशिशों में मसरूफ है। मुल्क में कोरोना वायरस से रिकवर होने वालों की तादाद में मुसलसल इजाफा हो रहा है, लेकिन साथ ही अपील की जा रही है कि एहतियाती पाबंदियों पर सख्ती के साथ अमल किया जाए। और शाम के शिमाली इलाकों में अमेरिका के फिजाई हमलों की ईरान ने शदीद अल्फाज में मजम्मत की है, जबकि अमेरिका ने कहा है कि वो ईरान की किसी भी इश्तियाल अंगेजी का जवाब देगा। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का दूसरा मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमू अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने जमहूरिया डोमिनिकन के सदर जनाब रोडोल्फो अबिनादिर को उनके मुल्क के यौम आज़ादी के मौके पर मुबारकबाद का बरक़ी पैगाम इरसाल किया। नायब अमीर शेख अब्दुल्ला बिन हमद आल थानी और वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी ने भी इसी मुनासिबत से डोमिनिकन के सदर को मुबारकबाद के तार रवाना किए। नायब वज़ीर आज़म व वज़ीर ख़ारजा शेख मोहम्मद बिन अब्दुर्रहमान आल थानी ने कहा है कि कतर हमेशा से सिफारतकारी और बातचीत की हौसला अफजाई करता आया है और खित्ते के अमन व इस्तेहकाम और बैनुल अक़वामी अमन व सलामती के लिए तमाम कोशिशों की हिमायत करता है और हमेशा तामीरी कामों के लिए तैयार रहता है। इन ख़यालात का इज़हार उन्होंने जर्मनी, बरतानिया और फ्रांस के सफ़ीरों के साथ मुलाकात के दौरान किया। वाज़ेह रहे कि ये वो ममालिक हैं जो ईरान के साथ किए गए एटमी मुआहदे के फ़रीक़ हैं। कतर की वज़ारत सेहत ने ऐलान किया है कि आज 27 फरवरी 2021 को कतर में कोरोना के 460 नए केस रजिस्टर किए गए हैं, जबकि मज़ीद 412 कन्फर्म्ड पेशेंट सेहतयाब हो चुके हैं और इस तरह इस बीमारी से रिकवर होने वाले मरीजों की कुल तादाद 1,53,219 हो गई है। वज़ारत सेहत ने कहा है कि वैक्सीनेशन कैंपेन प्लान के मुताबिक जारी है और आइंदा दिनों में तमाम हेल्थ सेंटर्स में वैक्सीन फराहम करने के लिए काम हो रहा है। वज़ारत ने मज़ीद कहा कि एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद जारी रखा जाए और सोशल डिस्टेंसिंग और हाथों की सफाई के साथ साथ घर से निकलते ही फेस मास्क की पाबंदी की जाए। आलमी इदारा सेहत WHO ने सिक्योरिटी काउंसिल के इस मुत्तफ़क़ा फैसले की तारीफ की है कि जंग ज़दा इलाकों में कोविड वैक्सीन को मुनसिफाना तौर पर फराहम किया जाए। इस करारदाद में तरक्की याफ्ता मुल्कों से मुतालबा किया गया है कि वो कोवैक्स पहल के तहत कम या महदूद आमदनी वाले मुल्कों को कोरोना वैक्सीन का अतिया दें। इसी दौरान में एक अच्छी खबर ये आई है कि आइंदा साल के अवाइल तक कोरोना वायरस खत्म हो जाएगा। WHO के यूरोप के रीजनल डायरेक्टर जनाब हैंस क्लोग ने तवक्को जाहिर की है कि वैक्सीनेशन कैंपेन तेजी के साथ चलाई गई तो आइंदा साल के आगाज तक ये वबा खत्म हो जाएगी और मौजूदा एहतियाती पाबंदियों की जरूरत नहीं रहेगी। उन्होंने कहा कि वायरस अलबत्ता बाकी रहेगा और जरूरत पड़ने पर उसकी नई अक़साम के मुकाबले के लिए वैक्सीन में जरूरी तब्दीली की जाएगी। अमेरिका के वजीर दिफा लॉर्ड ऑस्टिन ने कहा है कि अमेरिका मशरिक़ वुस्ता यानी मिडिल ईस्ट में उसकी फौजों को मुमकिना खतरे की सूरत में जरा नहीं हिचकिचाएगा। अमेरिकी वजीर का यह बयान अमेरिका के इस एतराफ़ के बाद आया है कि उसने शाम के शुमाली इलाकों में ईरान के हामी मुसल्लह ग्रुपों को निशाना बनाया है। इन हमलों में दर्जनों अफराद हलाक और जख्मी हो गए। दूसरी जानिब ईरान ने अमरीकी हमलों की पुरजोर अल्फाज में मजम्मत करते हुए कहा है कि इन हमलों से खित्ते में कशीदगी बढ़ेगी। ये खबरें आप उर्दू रेडियो कतर FM 107 से सुन रहे हैं।
فلسطین کی وزارت خارجہ نے عالمی عدالت انصاف کی پروسیکیوٹر جنرل سے مطالبہ کیا ہے کہ غاصب اسرائیل اور اس کے آبادکاروں کے جرائم کی باضابطہ تحقیقات شروع کی جائے، اسرائیلی جنگی مجرموں کا احتساب کیا جائے اور ان پر مقدمہ چلایا جائے۔ فلسطینی وزارت خارجہ نے یہ مطالبہ رواں سال کے آغاز سے فلسطینی تنصیبات اور فلسطینی شہریوں کے گھروں کو گرانے کی کارروائیوں میں خطرناک حد تک اضافے کی روشنی میں کیا ہے۔ دوسری جانب الفتح تحریک، جس کی قیادت فلسطینی صدر جناب محمود عباس کرتے ہیں، اس تحریک نے آج زور دے کر کہا ہے کہ تمام رکاوٹوں کو ختم کیا جائے اور فلسطینی اختلافات کو ختم کرنے کے لیے عام الیکشن کروایا جائے۔ تیونس کے دارالحکومت میں ملک کی سب سے بڑی سیاسی پارٹی النہضہ کی کال پر زبردست مظاہرے کیے گئے ہیں۔ مارچ کی یہ کال آئین اور دستور کی حمایت اور حفاظت کے لیے دی گئی تھی۔ النہضہ پارٹی نے زور دے کر کہا کہ ملک کے 3 اعلیٰ اداروں پارلیمنٹ، حکومت اور صدارت کے درمیان قائم سیاسی بحران یا پولیٹیکل کرائسس کو ختم کرنے کے لیے کام کرنے کی ضرورت ہے۔ امریکہ میں کانگریس کی عمارت پر حملہ ایک بار پھر سے منظر عام پر آ گیا ہے۔ امریکی وزارت انصاف نے کہا ہے کہ فیڈرل پروسیکیوٹرز نے 300 سے زیادہ افراد پر الزامات لگائے ہیں جنہوں نے گزشتہ جنوری میں کیپٹل بلڈنگ میں پیش آنے والے واقعے میں کردار ادا کیا تھا۔ اور جنوب مشرقی ایشیائی ملکوں کی تنظیم آسیان کے وزرائے خارجہ آئندہ ہفتے میانمار کی صورتحال پر غور کرنے کے لیے میٹنگ بلا رہے ہیں۔ میانمار میں حالات خراب ہو رہے ہیں اور خبروں کے مطابق پولیس مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کا استعمال کر رہی ہے، جبکہ درجنوں افراد کو گرفتار کیا جا چکا ہے۔ توقع کی جا رہی ہے کہ آسیان تنظیم میانمار کی حکمراں فوجی کونسل کے خلاف ملک کی سول حکومت کا تختہ پلٹنے کے پس منظر میں پابندیاں لگا سکتی ہے۔ آج کا دوسرا اور آخری نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے جمہوریہ ڈومینیکن کے صدر کو ان کے ملک کے یوم آزادی کے موقع پر مبارکباد کا برقی پیغام ارسال کیا۔ قطری سفارتکاری خطے کے امن و استحکام اور بین الاقوامی امن و سلامتی کو برقرار رکھنے کے لیے کوششوں میں مصروف ہے۔ ملک میں کورونا وائرس سے ریکور ہونے والوں کی تعداد میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، لیکن ساتھ ہی وزارت صحت کی جانب سے یہ اپیل بھی کی گئی ہے کہ احتیاطی پابندیوں پر سختی کے ساتھ عمل جاری رکھا جائے۔ اور شام کے شمالی علاقوں میں امریکہ کے فضائی حملوں کی ایران نے شدید الفاظ میں مذمت کی ہے، جبکہ واشنگٹن نے کہا ہے کہ وہ ایران کی کسی بھی اشتعال انگیزی کا جواب دے گا۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا دوسرا نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ ہمارا اگلا نیوز بلیٹن کل صبح ٹھیک 9 بجے پیش کیا جائے گا۔ آج کے اس بلیٹن کو آپ تک پہنچانے میں ہماری تکنیکی معاونت کی جاسم الحداد نے۔ السلام علیکم دوستوں، میں ہوں شیخ نور۔ مجھے امید ہے کہ ویڈیو آپ کو انفارمیٹو لگی ہوگی۔ اسی طرح قطر اپڈیٹ آتے رہنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل گپ شپ وتھ شیخ نور یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے اور اس ویڈیو کو لائک، کمنٹ اور شیئر ضرور کیجیے۔ تھینک یو۔